बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करते हैं आप खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ व मान में रखे। आज की इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं कि आपके साथ कोई खुदा न खास्ता कोई जुर्म हो गया है, कोई आपके साथ मामला बन गया है, आप थाना पुलिस स्टेशन में जाते हैं, जाकर वहाँ पर बताते हैं, वहाँ पर एप्लीकेशन देते हैं कि मेरे साथ ये जुर्म हुआ है, मेरे साथ ये ऑफेंस हुआ है, मेरी FIR दर्ज करें। पुलिस आपको बोल देती है कि आपकी FIR नहीं बनती, लिहाजा आप घर जाएं, ये पुलिस का मामला नहीं है, या आपके साथ जो जुर्म हुआ है, जो ऑफेंस हुआ है, इसके ऊपर कानूनन हम FIR दर्ज नहीं कर सकते। तो क्या आपको घर चले जाना चाहिए, आराम से बैठ जाना चाहिए, बावजूद इसके कि आपके साथ जुर्म हुआ है आपको खामोशी इख्तियार कर लेनी चाहिए? बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। आज की वीडियो में हम आपके साथ ये डिस्कस करेंगे कि अगर ऐसी कोई सिचुएशन आपके साथ पेश आ जाए तो आपने घर नहीं जाना, बल्कि आपने जो तरीके हम आपको बताएंगे आपने वो तरीके इख्तियार करने हैं, और उन तरीक़ों की मदद से आपकी FIR भी दर्ज होगी, आपके मुलज़म भी पकड़े जाएंगे और आपको कानून इंसाफ भी फराहम करेगा। तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि इसी तरह की कारआमद और मालूमाती वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचती रहे। इससे पहले कि आपको वो तरीक़ाकार बताएं, वो मरहले बताएं जो आपने इख्तियार करने हैं जिसके ज़रिए आपकी FIR होगी, पहले एक बुनियादी नुक्ता समझ लें कि जब भी आपके साथ कोई इस तरह का मामला बन जाए तो फौरी तौर पर आपने पुलिस स्टेशन पहुँचना है और ज़बानी दरख्वास्त नहीं आपने देनी। अक्सरियत लोगों की ज़बानी कलामी वहाँ किसी भी पुलिस एहलकार से, किसी इंस्पेक्टर से या SHO से ज़बानी कलामी बात करते हैं, वो ज़बानी कलामी कह देते हैं FIR नहीं बनती, भाग जाओ यहाँ से। ज़बानी कलामी कभी आपने कुछ नहीं करना। जो भी करना है आपने एप्लीकेशन रिटन सूरत में देनी है। आपने तहरीरी तौर पर एप्लीकेशन लिखें, जो भी आपका मामला बना है, ख़ुद नहीं लिखने आती किसी से लिखवा लें। पुलिस स्टेशन जाने से पहले अपनी एप्लीकेशन को तहरीरी सूरत में लिखें और कोशिश करें आपकी एप्लीकेशन मुख्तसर हो, टू दी पॉइंट, जो एक्यूरेट वकूआ हुआ है सिर्फ वही लिखें। ज़्यादा लंबी चौड़ी एप्लीकेशन ना लिखें, ये बाद में अफसरान के लिए और पुलिस एहलकार के लिए परेशानी का बायस बनती है और आपके मामले को उलझा देती है। लिहाजा कभी भी बहुत लंबी चौड़ी कहानियाँ ना लिखें, एक्यूरेट जो वकूआ हुआ है सिर्फ वही लिखें, लेकिन ज़बानी कभी भी बात करके थाने से वापस ना आ जाए, हमेशा तहरीरी दरख्वास्त जो है वो लेकर जाए। अब आपने करना क्या है, आपने एप्लीकेशन लिखी, पुलिस स्टेशन चले गए, पुलिस वाले ने कह दिया नहीं भाई आपकी FIR नहीं बनती, ये वकूआ ही कोई नहीं है, चलो भाग जाओ यहाँ से। क्या आपने वहाँ से भाग आना है? नहीं, आपने कोशिश करनी है कि वो रिटर्न आपको रिसीविंग दें। आप उनसे कहें भी मेरी एप्लीकेशन रख लें, इसको रिसीव करें, रिटर्न जो लीगल तरीक़ाकार है मुझे इसकी रसीद दें। बनता है नहीं बनता वो बाद में देखी जाएगी, मेरी एप्लीकेशन तो वसूल करें। कर लेते हैं तो बेहतर है, नहीं भी करते तो परेशान नहीं होना, घबराना नहीं है, कोई ऐसा इशू नहीं है। आपने वो एप्लीकेशन वहाँ से पकड़नी है, बाहर निकलना है। आपका जो सबसे पहला फोरम है, जो सबसे पहला आपने मरहला अख्तियार करना है, जो सबसे पहला काम आपने करना है, उसके बाद आप DSP के पास चले जाएँ, आप या DPO के पास चले जाएँ, वही एप्लीकेशन लें। अगर तो उन्होंने वसूली कर ली है ओके है, लेकिन उसके बाद आपको कह दिया है कि नहीं भाई आपकी FIR नहीं बनती, अपनी जो पुरानी एप्लीकेशन है उसकी कॉपी साथ लगाएं, एक नई एप्लीकेशन लिखें, या DSP के नाम लिख लें या DPO के नाम लिख लें। उसमें लिखें कि मैंने ये एप्लीकेशन दी थी पुलिस स्टेशन में, लेकिन मेरी दरख्वास्त पर कोई कार्रवाई नहीं हुई, लिहाजा आप इसके ऊपर एक इंक्वायरी करें, इसके ऊपर इसको सुपरवाइज़ करें और देखें कि मेरी एप्लीकेशन पर FIR क्यों नहीं हो रही। या DSP के पास चले जाएँ या DPO के पास चले जाएँ। अगर यहाँ पर भी कुछ नहीं बनता, यहाँ पर भी आपको टरखा दिया जाता है, आपको बता दिया जाता है नहीं भाई ये तो ऑफेंस ही कोई नहीं है, आपकी FIR बनती नहीं है, आप बिला वजह एप्लीकेशन दे रहे हैं, तो इसके बाद जो नेक्स्ट मरला है वो आपने इख्तियार करना है। दूसरा मरहला क्या है, आपने पुलिस स्टेशन भी भुगत लिया, आपने DSP भी भुगत लिया, DPO भी भुगत लिया, आपकी FIR नहीं दर्ज हो रही। नेक्स्ट जो मरहला फिर आपने इख्तियार करना है, आपने किसी तजर्बाकार, किसी समझदार वकील से मशवरा करें, उसकी पहले कानूनी राय लें कि मुझे DPO भी कहता है तुम्हारी FIR नहीं बनती, ये काबिल दस्तंदाजी जुर्म ही नहीं है, मुझे SHO भी कहता है, मुझे DSP भी कहता है, तुम बताओ मेरी एप्लीकेशन पढ़ के कि क्या ये वाकई काबिल दस्तंदाजी जुर्म है। अगर तो वाकई
آپ کی جو آپ کے ساتھ جو جرم ہوا ہے وہ قابل دست اندازی جرم ہے، اس پر ایف آئی آر ہونی چاہیے، تو یقیناً وکیل آپ کو پازیٹیو اور مثبت رائے دے گا کہ آپ کی ایف آئی آر بنتی ہے، یہ پولیس والے جھوٹ بول رہے ہیں، آپ کے ساتھ یہ ناانصافی کر رہے ہیں، تو پھر آپ نے اس وکیل کی مدد سے آپ نے کورٹ میں 22A/22B کی پٹیشن کرنی ہے پولیس کے خلاف کہ یہ میں نے 2 فورم یوز کیے ہیں، میرے ساتھ جو وقوع ہوا ہے وہ قابل دست اندازی جرم بھی ہے، لیکن پولیس ایف آئی آر درج کرنے سے انکاری ہے۔ یاد رکھیں، ایف آئی آر درج کرنا پولیس کی ذمہ داری ہے اور یہ فرض ہے ان پر۔ معاملہ آگے کو ملزم ثابت ہوتا ہے نہیں ہوتا، یہ عدالتوں کا کام ہے، یہ پولیس کا کام نہیں ہے۔ پولیس کا کام ہے فوراً ایف آئی آر درج کرنا اور معاملے کی انویسٹیگیشن کرنا۔ اب عدالت کیا کرے گی؟ عدالت اس کے اوپر ایک ایس پی جو کمپلینٹ سیل ہے وہاں سے رپورٹ مانگے گی، ہاں بھائی بتاؤ تم نے یہ کیوں ایف آئی آر درج نہیں کی، تمہارا کیا موقف ہے۔ پولیس کی انویسٹیگیشن رپورٹ آنے کے بعد پھر کورٹ میں پولیس آپ کو سن کر، آپ کے وکیل کو سن کر، آپ کے دلائل سن کر فیصلہ کر دے گی۔ اگر تو ایف آئی آر بنتی ہوئی تو کورٹ آرڈر کر دے گی کہ ایف آئی آر دیں، اور پھر پولیس کو ایف آئی آر درج کرنا پڑے گی۔ اگر کورٹ آرڈر کے باوجود بھی درج نہیں کرتی پولیس ایف آئی آر، آپ کنٹیمپٹ فائل کر سکتے ہیں، توہین عدالت فائل کر سکتے ہیں پولیس کے خلاف، اور توہین عدالت کی صورت میں آپ کی یقیناً ایف آئی آر درج ہوگی۔ تو یہ فورم آپ نے سٹیپ بائی سٹیپ اویل کرنے ہیں، لیکن آپ نے جتنے بھی فورم اویل کرنے ہیں ان کا ریکارڈ اور ثبوت ضرور ساتھ ساتھ کلیکٹ کرتے جائیں۔ ایک اور بہت زیادہ معاملہ پولیس اسٹیشن میں اکثر دیکھا گیا ہے، لوگوں کو بول دیا جاتا ہے بھئی یہ سول میٹر ہے، خصوصاً جہاں پر پیسوں کا لین دین، کو کاروباری تنازع وغیرہ یا کوئی پراپرٹی کا تنازع وغیرہ سامنے آ جائے، وہاں پر بڑی آسانی سے کہہ دیا جاتا ہے جی یہ سول میٹر، آپ سول کورٹ جائیں، عدالت میں کیس کریں، یہ پولیس کا میٹر ہی نہیں ہے۔ صرف پولیس کے کہہ دینے سے کوئی سول میٹر نہیں ہو جاتا، جو قانون کہتا ہے اس کے مطابق ہوگا۔ آپ کو اگر اس طرح ٹرخا دیا جاتا ہے یا آپ کو یہ بول دیا جاتا ہے کہ ایف آئی آر نہیں ہو سکتی کیونکہ یہ ایک سول میٹر، آپ سول دعویٰ فائل کریں جا کر سول کورٹ میں، آپ نے وکیل سے مشورہ ضرور کرنا ہے، لیکن وکیل آپ کا ذمہ دار ہو، ایماندار ہو، اپنے پیشے سے مخلص ہو اور وہ پیشہ ورانہ طور پر مکمل مہارت رکھتا ہو اپنے فیلڈ میں، اس سے مشورہ کریں کہ کیا واقعی یہ سول سوٹ ہے یا اس کا کوئی کرمنل حل بھی نکل سکتا ہے، کوئی فوجداری حل بھی نکل سکتا ہے، اس کے اوپر ایف آئی آر ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی۔ اگر ہو سکتی ہو تو پھر ضرور آپ اپنے تمام فورم استعمال کریں، ڈی پی او، ڈی ایس پی اور جیسا کہ میں نے بتایا عدالتیں، یہ فورم ضرور استعمال کریں، 22A/22B کی پٹیشن کو یوز کریں۔ یقیناً اگر آپ کا کوگنیزیبل آفینس بنتا ہوا تو کورٹ ضرور آرڈر کرے گی کہ ایف آئی آر ہو سکتی ہے اور ایف آئی آر دیں، آپ کیوں نہیں ایف آئی آر دے رہے؟ تو لہٰذا یہ فورم آپ نے سٹیپ بائی سٹیپ استعمال کرنے ہیں، لیکن کسی تجربہ کار اور ماہر وکیل کی مشاورت کے ساتھ۔ بے شک پولیس منہ زور ہو چکی ہے، پولیس طاقتور ہو چکی ہے اور پولیس قانون کے دائرہ کار سے باہر نکل چکی ہے، لیکن ذمہ دار شہری کی ذمہ داری ہے کہ پولیس کو قانون کے دائرے میں واپس لانے کی کوشش کرتے رہا کرے، اور ذمہ دار شہری ہی پولیس کو واپس اپنے دائرہ کار میں، قانونی دائرہ کار میں لا سکتے ہیں۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا۔ ہم سے کسی قسم کا قانونی مشورہ کرنا چاہتے ہیں، دیے گئے ہمارے نمبر پر واٹس ایپ میسج کر کے یا پھر کمنٹ سیکشن میں آپ ہم سے قانونی رائے لے سکتے ہیں۔ آپ کے ذہن میں اگر کوئی ایسا ٹاپک ہے جس پر آپ کو لگتا ہے کہ اس پر بھی ایک ویڈیو بننی چاہیے، کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھ دیجیے گا، کوشش کریں گے اس کے اوپر بھی ضرور ویڈیو بنا کر اپلوڈ کریں۔